लाख रुपया लाओ, दो साथ में जो ज़मीन है मेरी वो बच्ची के नाम करो और अपने भाई को या अब्बू को साथ में लाओ, तो तब हम बेटी देंगे। आपकी मोहब्बत जेठानी सेट थी आपके शोहर के जी जी, उसके उसके साथ तो वो ना सही। आपके शोहर के साथ आपकी जेठानी के नाजायज था? जी जी, तो इधर सारे जो ये कमरा है, इधर सारे गैर कानूनी बंदे रहते हैं। अच्छा, क्या करते हैं यहाँ पर नाजायज काम? जी, इधर शराब पीते हैं, नशा करते हैं, जुआ खेलते हैं, जिस्म फरोशी करते हैं, लड़कियों का काम करते हैं। इधर भी लड़कियाँ आती हैं? जी जी, किसी ने आपको गलत आपके साथ डिमांड की? तो सारे आते हैं, सारे गलत आते हैं, इधर सही कौन आता है? हम तो चुप करके अपने बिस्तर पे लेट कर सो जाते हैं। वो जो घर की सब तमाम मेरी चीज़ें प्रॉपर्टी थी, भैंसें, जहेज का सामान, तो जो मेरी के चीज़ें थी जितने भी थे, एसी था, जो फ्रिज थी, वॉशिंग मशीन, हर चीज़ पर उन्होंने कब्जा कर लिया। बच्ची को खौफ ज़्यादा करते हैं। बच्ची स्कूल में गई तो स्कूल में मुझे मिलने नहीं देते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा। खुश आमदीद कहूँगी इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, आज एक ऐसी खातून हमारे साथ मौजूद है जो ख़ुद चाह रही थी कि मैं मीडिया पे आऊँ, पढ़ी लिखी है, लेकिन यहाँ पर मौजूद है। ससुराल वालों के जुल्म से घर तो छोड़ा, लेकिन जालिम समाज ने इसके साथ बहुत जुल्म किए। बाकी मामलात, बाकी कहानी, इसी की कहानी इसी की ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? सोफिया। सोफिया, क्या उम्र है? 40 साल। 40 साल। बच्चे हैं? शादी हुई भी है? जी, बेटी है मेरी। एक बेटी है? जी, और कितना अरसा हो गया शादी? सन 15 में शादी हुई थी, 4 अक्टूबर को। अच्छा, 2015 में? जी तो फिर तो हाँ। जी, 2015 में हुई शादी मेरी। जी 2015 में? ये तो अभी हुई ना? जी 8 साल पहले, 7-8 साल जी पहले। जी जी अच्छा, तो लेट शादी हुई आपकी? जी। तो बच्ची किधर है? बच्ची वो मेरी नंद के पास है, 478 गाँव में है, ज़िला समुंदरी, तहसील समुंदरी, ज़िला फैसलाबाद में। तो वहाँ क्यों है? आपके साथ क्यों नहीं? और आप क्यों घर नहीं है? जी, मुझे उन्होंने निकाल दिया। मैं घर भी गई थी तो उन्होंने मुझे नहीं, अंदर से मेरे जेठ ने कुंडी लगा ली और मुझे गालियाँ निकालनी शुरू कर दी। तो फिर मैं गांव के नंबरदार के पास गई कि मुझे मेरा घर लेके दें। जी, तो मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई है। कब हुई है डेथ? ये सन 21 में हुई है, 4 फरवरी। 6 साल बाद? जी, 4 फरवरी में हुई है। जी, तो वो जो घर की सब तमाम मेरी चीज़ें प्रॉपर्टी थी, भैंसें, जहेज का सामान, तो जो मेरी के चीज़ें थी जितने भी थे, एसी था, जो फ्रिज थी, वॉशिंग मशीन, हर चीज़ पर उन्होंने कब्जा कर लिया। बच्ची से भी मुझे मिलने नहीं देते। मैं जाती हूँ तो बच्ची को डराते हैं कि तुम्हारी मम्मा तुम्हें जाकर मार देगी। मैंने कहा, मैंने पहले कितनों को मारा है बताओ ना। अपनी औलाद को कौन मारता है? इन्होंने, मैंने कहा अपनी बेटी मारी है। तो बच्ची को खौफ ज़्यादा करते हैं। बच्ची स्कूल में गई तो स्कूल में मुझे मिलने नहीं देते। दारे अरकम स्कूल में पढ़ती है, वो अड्डा कोटा पे। तो फिर मैं DPO पे भी गई फैसलाबाद, तो उधर समुद्री थाना है लगता है उनको, सदर थाने में भी गई। फिर मैं उधर 15 वालों के पास भी गई, लेकिन अभी तक मेरा कोई मसला हल नहीं हुआ। तो वो कहते हैं 2 लाख रुपया लाओ, दो साथ में जो ज़मीन है मेरी वो बच्ची के नाम करो और अपने भाई को या अब्बू को साथ में लाओ, तो तब हम बेटी देंगे। आपकी मोहब्बत की शादी हुई थी? नहीं, अरेंज मैरिज थी। मेरी बहन ने रिश्ता किया था मेरा। बहन ने रिश्ता किया? तो शोहर सही था आपके साथ? नहीं, पहले शोहर मेरे साथ बहुत अच्छा था, तो लेकिन वो जो मेरी जेठानी थी ना, वो उसे मेरे साथ नहीं रहने देती थी। वो अपने कमरे में ले जाती थी। सारे खर्चा जो उनकी सैलरी थी ना, वो ही लेते थे, मुझे कोई खर्चा नहीं देते थे। जेठानी सेट थी आपके शोहर के? जी जी, उसके साथ तो वो ना सही। आपके शोहर के साथ आपकी जेठानी के नाजायज था? जी जी, आपको कैसे पता चला? वो पहले मुझे शक था, फिर ऐसे पता चला। वो जब आता था ना काम से, तो सारी सैलरी वो ले लेते थे। मेरे जेठ ने अपने कमरे में बुला लेना। जब भी वो जेठ को पता था कि मेरी बीवी मेरे भाई के साथ सेट वो है? खुद अगर मेरे कमरे में आता था ना, तो बच्चों को भेजकर बुला लेते थे कि अब्बू बुला रहे हैं, बात सुनो। तो अपने कमरे में ले जाते थे, सारी सैलरी उसे ले लेते थे। घर का सारा खर्चा वही करता था। क्या काम करता था आपका मियाँ? बेकरी थी उसकी, बेकरी पे काम करता था। अच्छा, जी तो फिर जब फोत हुआ तो कैसे फोत हुआ आपके शोहर? जी, मेरे शोहर का कत्ल हुआ है। किसने किया? उसका नाम मुझे याद नहीं है, मेरे पे लिखा हुआ है। साथ में लड़का था, कोई पैसों का तनाज़ा था, अच्छा, तो उसने फिर कत्ल कर दिया। वो केस चल रहा है अभी हाई कोर्ट में। आपके हस्बैंड का वो हुआ है, यानी बेकसूर थे? जी, या आपके पैसों का तनाज़ा बना की वजह से कत्ल हुआ है।
تو کتنا عرصہ آپ نے 6 سال بتایا آپ کے ساتھ وقت گزرا اور بچی جو ہے آپ کی کتنی عمر کی؟ بچی سن 16 میں 7 تاریخ اور 7 جولائی کو 7 تاریخ کو پیدا ہوئی تھی وہ. 7 جولائی کو؟ ہاں سن 16 میں نا 7واں مہینہ اور 7 تاریخ کو پیدا ہوئی تھی. اچھا یعنی 5-6 سال. جی. تو اب آپ ملتی بھی نہیں اپنی بچی سے اور آپ کو جیٹھ بھی نہیں. ہاں جی وہ ملنے نہیں دیتے. آپ کہیں جاب کیوں نہیں کرتے؟ میں اپنا کاروبار کر رہی ہوں. میں ادھر لائی تھی اپنے برتن. میں جب بھی سامان لے کے آتی ہوں نا تو وہ ادھر باہر سے اندر رکھ دوں, جدھر پناہ کے اندر بھی رکھ دوں, ادھر رکھ دوں, جدھر بھی رکھوں میرا سامان چوری کر لیتے. ضد سے کسی کا کام نہیں کرنے دینا. میرا سلنڈر تھا القائم کمپنی کا, تو میں نے 5000 کا سلنڈر لیا تھا. پھر میرے تھے ابھی کولر لائی تھی, برتن لائی تھی, یہ کھانے والے پکانے والے, یوسر تھی میری, استری, ایسی چیزیں میں لے کے آئی تھی اپنی. یہ انگوٹھیوں والے ناگ تھے وہ تھے, اور میرے کپڑے وغیرہ بستر وغیرہ ہر چیز چوری کر دی ہے. اب یہاں پہ رہتی ہو؟ وہ بابا بیٹھا ہوا ہے, اس نے میرا موبائل میں نے چارجنگ پہ لگایا تو وہ جھوٹ بولا کے لے گئے. میں نے پھر تھانے میں اس کی FIR کروائی تو انہوں نے پھر اس پہ FIR کاٹی. یہ ابھی بھی ادھر موجود ہے, آپ اس سے بات کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں کیا کر رہا ہے. یہاں تو ڈیوٹی صرف سیکورٹی گارڈ کی ہوتی ہے, وہ نہیں ہے. تو ادھر سارے جو یہ کمرہ ہے ادھر سارے غیر قانونی بندے رہتے ہیں. اچھا کیا کرتے ہیں یہاں پر, ناجائز کام ہوتا ہے؟ جی ادھر شراب پیتے ہیں, نشہ کرتے ہیں, جوا کھیلتے ہیں, جسم فروشی کرتے ہیں, لڑکیوں کا کام کرتے ہیں. ادھر بھی لڑکیاں آتی ہیں؟ جی جی ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہ ادھر لیٹا ہوا ہے. یہ اس سے پوچھے نا یہ یہاں کیا کر اپنے گھر کیوں نہیں جاتا. آپ کو بھی تو چھیڑتے ہوں گے, تنگ کرتے ہوں گے؟ جی تو میں نے تو پھر FIR کروا دی تھی, میں نے اوپر درخواست دے دی تھانے میں. کسی نے آپ کو غلط آپ کے ساتھ ڈیمانڈ کی؟ تو سارے آتے ہیں, سارے غلط آتے ہیں, ادھر صحیح کون آتا ہے. ہم تو چپ کر کے اپنے بستر پہ لیٹ کر سو جاتے ہیں. ابھی جب سو جاتی ہیں آپ کو کیا پتا آپ کے ساتھ کوئی غلط حرکت کرتا ہے؟ نہیں میں جاگتی رہتی ہوں, ویسے دن کو سوتی ہوں, ویسے لیٹ جاتی ہوں, رات کو ہم سوتے ہی نہیں ہیں. اور کھانا پینا کیسے کرتی ہیں؟ کھانا میں اپنا کماتی ہوں تو اپنا لے لیتی ہوں. کیا کماتی ہیں؟ برتن تو آپ چیزیں تو چوری ہوگی, آپ کیا کماتی ہیں؟ اب یہ ہے کہ اب کھانا ہم ادھر سے لے آتے ہیں ہوٹل سے. نہیں کماتی کیا ہے آپ, کیا سورس آف انکم؟ وہ ہماری شاپ ہے, وہ جو نہیں ہے سامنے پھولوں والی, مکھانوں والی, تو ادھر میں اپنی شاپ بھی بنائی ہوئی ہے ہم نے. تو ادھر سے ابھی خرچہ چلا رہی ہوں. اور برتن لاؤں, پھر جو میری پراپرٹی ہے ادھر میرے ابو نے دی تھی, وہ میرے بھائی نے قبضہ کر لیا ہے. تو پھر جو میرے ماں کی پراپرٹی تھی اس پہ میرے ماموں نے قبضہ کر لیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر بھی نہیں آنا, وہ ہمیں گھر بھی نہیں آنے دیتے. وہ بھی میں نے ادھر کیس کیا ہوا ہے. جی ناظرین, اس نے اپنی کہانی, اپنی آپ بیتی بتائی کہ شوہر قتل ہو گیا, اس کے بعد اس کی بیٹی کو بھی لے لیا اور اس کی جٹھانی کے کہہ رہے تھے کہ جیٹ سے شادی کرو, میں نے کہا میں نے نہیں کرنی. جیٹ سے شادی کرتا ہے؟ ہاں وہ بھی جٹھانی نے کہا؟ نہیں, جو جٹھانی کے بھائی تھے انہوں نے کہا. جٹھانی راضی ہو جاتی؟ جٹھانی راضی ہو جاتی کہ میں اپنی دیورانی کو اپنی؟ دوسرا تھا اس کے ساتھ, نہیں اور تھا ایک جیٹ. چلے ناظرین, آپ نے اس کی کہانی سنی کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ ہے. آپ بیچاری دربدر ہے یہاں پر, بچی بھی اس کی لے لی, اس کا شوہر بھی فوت ہو گیا, قتل ہو گیا, ادھر سے بھی سارے سامان اس کا چوری ہو گیا. سارا معاملات آپ نے سنے, سارے معاملات آپ نے دیکھے کہ اس معاشرے میں کیا ہو رہا ہے. اپنی آنکھیں کھلی رکھیے, اپنے ارد گرد ماحول کو ضرور مانیٹرنگ کیجیے. حاضر ہوں گے نئے پروگرام میں, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.